बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज हमने एक जायचा बनाया है। जायचे में हम किसी का नाम नहीं लेंगे और ये वक्ती जायचा है। अब उन्होंने पूछा कि हमारा एक साहब का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि हमारी बच्ची जो है वो बीमार है, हम बड़े परेशान हैं, तो आप बताएं उसको क्या मसला है। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा बच्चों में उसका नंबर क्या है। अब ये मैं आपको दिखाता चलूँ कि ये उसका वक्ती जायचा है, वक्ती जायचा। अब ये जो वक्ती जायचा है ये मैं अब आपको इधर जो है यहाँ ब्लैक बोर्ड पे बना के बताऊँ। 2 बजे का बोर्ड पे मैं आपको बता रहा हूँ, 2 बजे का एग्जैक्ट 2 बजे फ़ोन आया, पूरे 2 बजे। अच्छा, जब हमने सारी कैलकुलेशन की जो जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, तो जायचे ने कहा कि इस वक्त जो बुर्ज तुलू है वो सरतान है, सरतान। अब देखिए, ये उस बंदे का खाना हुआ जिसने 2 बजे आज 5 मार्च को मुझे फ़ोन किया कि मेरी बच्ची बीमार है। मैंने कहा बच्चों में कितना नंबर है। उसने कहा जी दूसरा नंबर है। अब गौर कीजिए, यहाँ पे साइल हमारे पास आ गया बुर्ज सरतान में। जब ये बुर्ज सरतान में आया तो इसका पहला बच्चा जायचे के 5वें खाने में जाएगा। लिहाजा हमने सरतान असद सुमला मिजान अकरब, ये इसका पहला बेबी आया। बुर्ज अकरब अगर हमसे जायचा बनाएंगे तो इसके पहले बच्चे का बनेगा। उसने कहा जो बच्चा है वो दूसरे नंबर का है, अकरब कौस जद्दी। जायचे में तीसरा खाना किसका था? छोटे बहन भाई का। अब दोबारा गौर कीजिए, साइल है, ये मतलब सवाल पूछने वाले हैं, ये उसका औलाद के बारे में सवाल है। ये पहली औलाद, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी। बात फॉलो की आपने मेरी कि अगर बुर्ज सरतान तुलू है, अब हम सरतान से नहीं देखेंगे, अब हम उसका खाना ढूंढेंगे कि खाना सवाल क्या है, खाना सवाल क्या है। हमेशा याद रखिए, जो भी साइल आपके पास आएगा, जब वो सवाल करेगा, पहला आपका ने उसके जायचे को मुंतही करना है। जायचा मुंतही हुआ बुर्ज सुल्तान के सामने। क्लियर होगी बात। अब उसे कहा मेरा दूसरे नंबर का बच्चा, तो जायचे का 5वां खाना जो है वो पहला बच्चा और इसका छोटा भाई, क्योंकि इसके बाद पैदा होने कहा यहाँ आएगा, उसके बाद पैदा होने कहा यहाँ जाएगा। अगर वो ये कहे कि जी मतलब मेरा भाई बीमार है, फिर आप यहाँ से पूछेंगे भाई आपसे छोटा है बड़ा है, तो अगर छोटा है वो यहाँ आएगा, बड़ा है तो यहाँ आएगा 11वें खाने में। ये जैसे जैसे मंसूबात हम आगे पढ़ेंगे, आहिस्ता आहिस्ता मैं चाहता हूँ आपको हजम हो। पूरा लेक्चर एक दिन दे दिया तो चक्कर आना शुरू हो जाएंगे, लेकिन ये हकीकी जायचा है ये जो मैंने बनाया है। अब मैं आपको समझाता हूँ मैंने क्या डायग्नोज किया। अब देखिए, यहाँ पे दूसरा बच्चा है जद्दी में गया, तो हमने यहाँ पे जद्दी को पहले खाने में लिखा, क्योंकि हम दूसरे बच्चे का जाती जायचा बना रहे हैं। अब तकसीम में दूसरा बच्चा आया वो जद्दी में, जद्दी से हम गए दिलों में। अब दोस्तों, जब हमने ये जायचा मुकम्मल किया दूसरे नंबर के बच्चे का, उसमें गौर कीजिए, जायचे के छठे खाने में मुश्तरी बैठा हुआ है। ये जो मुश्तरी है इस वक्त, अब हमने इसको डायग्नोज करना है कि मुश्तरी डायग्नोज करना है आपने किधर है। और बच्ची का जायचा है, बेटी का जायचा है, और इसके मरीख जायचे के 7वें खाने में बैठा हुआ। लड़कियों के जायचे में मरीख का 7वें घर में आ जाना डाइवोर्स होने की सिम्टम होता है। तो खैर मैंने उनसे ये बात नहीं की, उन्होंने खुद मुझे बताया कि उसको डाइवोर्स हो चुकी है, मगर जायचा बता रहा था उसको। अब क्या इसको मसला क्या है, तो देखिए जो मुश्तरी है, जब आपने बुर्ज जौजा को पढ़ा, देखें अब आप तकसीम करेंगे। तकसीम क्या करेंगे, ये खाना कौन सा है? आतिश खाक बाद हवाई खाना है, और मुश्तरी आसी सितारा है। आतिश जमा हवा, क्या बना? कहाँ होती है आग? भट्टे पे, यहाँ बहुत ज़्यादा आग जलती है। किसी आग वाली जगह से इस बच्ची को
سائے کی کثر ہوئی. مشتری جو ہے یہ جنات کی سمت میں بھی جاتا ہے، جنات کے اثر کا بھی منتہی ہوتا ہے. ہم نے کہا ہاں جی آپ کی بات، میں نے کہا جی آپ بات یہ ہے آپ کی بچی روحانی طور پہ بیمار ہے، جنات کا اس کے اوپر سائے کا اثر ہے، یہ ڈائیگنوز ہوا ہے، یہاں سے آپ نے ڈائیگنوز کیا کہ اس کو یہ بیمار ہے، بیمار اس کی. اب یہاں ہم نے دیکھنا ہے کہ مشتری یہاں ہے، یہ ذائچے کے 12ویں خانے کا حاکم ستارہ یہاں. اب ہم نے کہا کہ اس کو کوئی پیٹ میں پرابلم ہے، انہوں نے کہا جی اسے پائلس کی تکلیف بھی ہے، بواسیر کی شکایت بھی ہے. آپ کو پڑھانے کا اور ذائچہ اس طرح جو میرے پاس ریکارڈڈ ذائچے آتے ہیں، دن میں بے شمار لوگ اپنے مسائل کے لیے فون کرتے ہیں، میں ذائچہ بناتا ہوں، ڈائیگنوز کر کے بتاتا ہوں مسئلے کا. اب انہوں نے کہا جی ہاں جی اس کو یہ پرابلم بھی ہے. اس طرح یہ ذائچہ پڑھنے کا قاعدہ ہے. یہ ہمارا سائل ہمارا یہاں سے آیا، اگر آپ یہاں سے پڑھیے غور کیجئے، جو میں نے عرض کیا سلطان طلوع ہوا. اب آپ ایک بندے کا جو ہے نا ذہن میں لائیے اور ذائچے کی تقسیم پہ آپ داد دیں گے کہ بندہ ذہنی طور پہ پریشان ہے. مریخ ذائچے کے پہلے خانے میں، مریخ ذائچے کے پہلے خانے بڑے سلطان میں بیٹھا ہوا ہے، سلطان طلوع ہوا، بندہ ذہنی طور پہ کیا ہوا؟ پریشان ہوا. اب یہ اس نے کہا جی میرے دوسرے میں کی بچی، اب پتہ چل گیا اس بچی کو ڈیورس ہو چکی. سائل نے کہا میں پریشان ہوں، سائل کے پہلے خانے میں مریخ اس کی پریشانی بیان کر رہا ہے، اس کے سر درد، اس کے پرابلم بیان کر رہا ہے. دوسرے نمبر کا بچہ بیمار ہے، ڈیورس اسے ہو چکی ہے. اسے کہتے ہیں ذائچے کو پڑھنا، اس کو سمجھنا. اور ایک میں بات اور بتاتا چلوں، اپنے سائل کے ساتھ صرف اس کے سوال تک رہیں. پتہ تو آپ کو ذائچہ بہت کچھ بتائے گا، وہ تو اتنی باتیں بتائے گا کہ اس کو نہیں پتہ ہوتی اتنی باتیں جتنی وہ پتہ ہوتی. لیکن ہمارا اسے کوئی غرض نہیں ہے بندہ کون ہے، کیا کرتے ہیں. الجبرا غلط بھی ہو سکتا ہے، کسی پہ اس پہ نہ جائیں. آپ صرف اپنے اس کا جو سوال ہے اس کو دیکھیں، کیلکولیشن کریں، ذائچے میں تقسیم کریں. سائل آیا، دوسرے نمبر کا بچہ ہم نے تالے میں کیا، اور اس کا ڈائیگنوز جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کہاں پہ بیمار ہوا، یہ بیماری کا خانہ آیا، مشتری یہاں قابض ہے. یہ اس کو کہیں گے کہ اس کو یہاں چیسٹ میں بھی سمٹمز ہیں، اسے کہنا جی بالکل ہیں. سانس چڑھتا ہے، انہوں نے کہا چڑھتا ہے، لیکن وجہ دلیل یہی ہے جو میں نے آپ سے عرض کی کہ مشتری یہاں پہ ہے. تو اس طرح ذائچے کو پڑھتے رہیں، منصوبات یاد رکھیں، ارد گرد لوگوں کے اپنے ذائچے پیدائش بنانے شروع کریں، انہیں واچ کریں. جو لوگ ماشاءاللہ پڑھ رہے ہیں، خاص طور پہ میری ایک اسٹوڈنٹ ہیں، وہ بڑی خوش ہیں. وہ کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب میں آپ کا ایک ایک لیکچر 6-7 دفعہ سنتی ہوں اور میں رپیٹ کرتی ہوں اس کو اور سمجھتی ہوں. اس مطلب اپنا ذائچہ بنانے قابل ماشاءاللہ ہو گئی ہیں. تو یہ علم کا سفر ہے، اللہ کے حکم سے یہ چلتا رہے گا. ہم رہیں نہ رہیں کوئی بات نہیں ہے، ہم نے جانا ہے یہاں سے، لیکن علم یہاں چھوڑ کے جائیں گے آنے والے لوگوں کے لیے تاکہ وہ ہم سے بھی آگے جائیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں فردر آگے